अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और लाया हूं आपके लिए दो इंटरेस्टिंग न्यूज़। आज की पहली खबर तो पाकिस्तान की नई ऑयल रिफाइनरी पॉलिसी के ऊपर दस्तखत कर दिए गए हैं। बिलाखिर इस ऑयल रिफाइनरी की वजह से अब मुल्क में 3 नई रिफाइनरीज लगना मुमकिन हो सकेगा, जिन पर 20 अरब डॉलर्स फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट मुतवक्के है। इस अहम खबर को डिस्कस करेंगे जो कि सऊदी, यूएई और चाइनीज रिफाइनरीज पाकिस्तान ला सकेगी। इसके अलावा आज की दूसरी खबर, पाकिस्तान में ऐसे अस्पताल और डॉक्टर्स जो कि अपने मरीजों का ख्याल नहीं रखते और उनकी नेग्लिजेंस की वजह से मरीजों की अमवात हो जाती है, अब उनके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई होने लगी है और इस्लामाबाद के एक अस्पताल को 38 लाख रुपए वापस करने का हुक्म दिया है, जो कि उसने लवाहिकीन से बिल की मद में लिए थे और उस मरीज की डेथ हो गई थी। आइए चलते हैं आज की पहली खबर। पाकिस्तान की ऑयल रिफाइनरी फॉर ईयर 2023 कई सालों से बन रही थी। इमरान खान के 2-2.5 साल में ये बनती रही, इस पर निगोसिएशंस होती रही, मुकम्मल नहीं हुई। बिल आखिर अब इस इब्तदाई तौर पर बनाकर उस पर शहबाज शरीफ ने साइन भी कर दिए हैं और ये साइन बतौर प्राइम मिनिस्टर नहीं बल्कि बतौर फेडरल मिनिस्टर फॉर पेट्रोलियम किए हैं। उनके पास ये कलमदान भी है। अब उनकी इस अप्रूवल के बाद अब इसे मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज में भेज दिया गया है मुतलका, फिर इसे ईसीसी के अंदर इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी में पेश किया जाएगा। वहाँ से पास होने के बाद ये कैबिनेट आएगी और कैबिनेट से पास होने के बाद ये बाकायदा कानून बन जाएगा। इसमें पुरानी रिफाइनरीज और नई रिफाइनरीज दोनों को मराद दी गई हैं। आप लोग पूछते थे कि सऊदी रिफाइनरी पाकिस्तान नहीं आ रही, इसी तरह एक खलीफा रिफाइनरी है जो कि यूएई ने लगानी है, वो भी पाकिस्तान नहीं आ रही। चाइनीज़ जगह देख गए हैं, बाकी चीज़ें कर गए हैं, लेकिन प्रॉपर कंस्ट्रक्शन वर्क स्टार्ट नहीं हुआ। उसकी वजह यही नई ऑयल रिफाइनरी पॉलिसी की ताख़ीर थी। इसमें पुरानियों के लिए अलहदा से डिफरेंट किस्म के इंसेंटिव दिए गए और नई रिफाइनरी लगाने के ऊपर अलहदा इंसेंटिव दिए गए। मसलन पाकिस्तान में जो पुरानी 5 रिफाइनरीज हैं, अगर वो खुद को अपग्रेड कर लेती हैं और यूरो 5 दर्जे का पेट्रोल और डीजल बनाने लगती हैं, फर्नेस ऑयल की प्रोडक्शन घटाती हैं, तो उन्हें 10% तक इजाफी मुनाफा गारंटी किया गया है। इसके अलावा पुरानी रिफाइनरीज चाहें तो मिलकर या अलहदा भी एक पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स बना सकती हैं। पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स एक ऐसा कॉम्प्लेक्स होता है जो कि ज़्यादा टेक्निकली मैकेनिकली इक्विप होता है और वो खाम तेल को ज़्यादा गहराई में जाकर तोड़ता है, उससे ज़्यादा चीज़ें निकलती हैं। याद रखिएगा, क्रूड ऑयल खाम तेल को जब तोड़ा जाता है तो उससे 6000 अक़साम की चीज़ें निकलती हैं। हम तो पेट्रोल, डीजल और जेट फ्यूल को समझते हैं, इसमें से फार्मास्यूटिकल की बहुत सारी चीज़ें निकलती हैं, केमिकल निकलता है, तारकोल निकलता है। तो पाकिस्तान की ऑयल पेट्रोलियम की मसनूआत के अलावा जो केमिकल और फार्मास्यूटिकल की मसनूआत जो इस तरह के ऑयल बेस्ड सोल्यूशन से निकलती हैं, उनकी सालाना इंपोर्ट से 2 से 3 अरब डॉलर्स है और ये पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स 4-5 अरब डॉलर का लगता है। और अगर पाकिस्तान की पुरानी 5 रिफाइनरीज मिलकर भी एक पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स बना लेती हैं एक कंबाइंड 5 अरब डॉलर से, तो ये 2 सालों में अपना पैसा पूरा कर जाएगा। पाकिस्तान को हर साल 2 से 3 अरब डॉलर ये बचा कर देखिएगा। देखिए हमारे मुल्क के अंदर लीकेजेस कहाँ हो रही हैं। हमने इस पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स को लगाने के लिए कभी नियत से कोशिश ही नहीं की। ये तो आज से 20 साल पहले लग जाना चाहिए था। और हम जो फार्मास्यूटिकल के मुख्तलिफ सॉर्ट्स मंगवाते हैं, मुख्तलिफ केमिकल्स मंगवाते हैं जो ड्रिलिंग में इस्तेमाल होते हैं, इंडस्ट्री में इस्तेमाल होते हैं, वो अपने मुल्क में प्रोड्यूस किया करते। और 20 सालों में देखिए 3 अरब डॉलर्स भी औसत लगाएं तो 60 अरब डॉलर्स बचा के बैठे होते हैं और वो हमने बचतें नहीं की। तो आज ये हालत है कि IMF हमारे सर पर सवार हो चुका है, हमारे बहुत सारे अच्छे मंसूबों को भी ब्रेक लगा रहा है। जैसे आज हमने दोपहर की वीडियो में आपको बताया था कि IMF ने पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूक्लियर पावर प्लांट की कंस्ट्रक्शन रोक दी है। यही 1200 मेगावाट का ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट लगना था, उसको रोक दिया गया। आज हम दोपहर में वीडियो कर चुके हैं, थंबनेल आप स्क्रीन पे देख सकते हैं और इस लिंक पे जाकर आप उसकी डिटेल्ड वीडियो भी देख सकते हैं। वापस चलते हैं ऑयल रिफाइनरी की जानिब। फिर जो नई रिफाइनरीज पाकिस्तान में लगेंगी उनको मुख्तलिफ किस्म की मराहत और टेक्निकल टर्म्स हैं, डीम, ड्यूटी और बाकी चीज़ों के अंदर
جو ہے فیور دی گئی ہے. پھر سامان جو امپورٹ ہوگا جس میں اکوپمنٹ ہے اور مختلف مٹیریل، وہ تمام کا تمام امپورٹ ڈیوٹیز ٹیکسز سے مستثنی قرار دے دیا گیا ہے. تو ان تمام چیزوں کی وجہ سے جب یہ ریفائنریز اگر نیت سے کام کریں، نئی بھی اور پرانی بھی، اگلے 5 سے 7 سال میں یہ لگ سکتے ہیں اور 2030 تک یہ مکمل طور پر آپریشن بھی ہو سکتی ہیں. جو پرانی ریفائنریز ہیں وہ تو 2-3 سال میں اپ گریڈ ہو جائیں گی. نئی ریفائنریز آبویسلی ٹائم لگائیں گی. اور جیسے ارامکو ہے سعودیہ کی ریفائنری، اب وہ 10 سے 14 ارب ڈالر کا پروجیکٹ ہے. پھر یو اے کی تقریباً 5 ارب ڈالر کا پروجیکٹ ہے. اسی طرح چائنا کی 4.5 ارب ڈالر کا پروجیکٹ ہے. ہمارے ہاں انویسٹرز کے لیے ماحول نہیں بنایا جاتا، ورنہ اس ملک میں بجائے سال کا 1.5-2 ارب ڈالر انویسٹمنٹ کی مد میں آئے، اس کو بڑھا کر 15-20 ارب ڈالرز کرنا کوئی انہونی نہیں ہے، کیونکہ 23 کروڑ کنزیومر تو اس ملک کے اندر ہی ہے. پھر اس کے ساتھ افغانستان میں کنزیومر بھی ہے. اس کے بعد سینٹرل ایشیا کے بہت سارے ممالک بہت ساری چیزوں کے لیے پاکستان پر ڈپینڈنٹ ہو سکتے ہیں. لیکن ہماری حکومتوں کا مط نظر کیا تھا کہ عوام کے لیے کاسمیٹک سے مصنوعی سے اقدامات کرو، ان کی جیبوں میں کسی نہ کسی بہانے سے قرضے لے کر تھوڑے پیسے ڈالو اور اگلے الیکشن میں ان پر سوار ہو کر خوب ساری کرپشن کرو. جب پکڑے جانے لگو تو ملک سے بھاگ جاؤ، جب حالات سازگار ہوں تو واپس آ کے خدا کی کرسی پر بیٹھ جاؤ. آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر. اسلام آباد کا بہت بڑا ہاسپٹل ہے شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل، پرائیویٹ ہاسپٹل. اس کو صدر مملکت عارف علوی نے کہا ہے کہ وہ 38 لاکھ روپے ان لواحقین کو واپس کرے جنہوں نے ان کے خلاف ایک کمپلین کی تھی کہ ان کی والدہ کرونا وائرس کی وجہ سے یہاں داخل ہوئی اور ڈاکٹرز نے ان کی پراپر کیئر نہیں کی. اس کے بعد ان کے خلاف درخواست موو کی گئی اسلام آباد ہیلتھ کیئر ریگولیٹری اتھارٹی کے سامنے. انہیں جب تحقیقات کی تو پتہ چلا کہ واقعی ہسپتال اور ڈاکٹرز نے نیگلیجنس، مس کنڈکٹ اور میل پریکٹسز کی ہیں، جس کی وجہ سے اس خاتون کی ڈیتھ ہوئی ہے. تو اس کے لواحقین کو تو 29 لاکھ روپے دیا جائے گا جو ان سے بل وصول کیا گیا تھا ڈیتھ ہونے کے بعد بھی، جبکہ 9 لاکھ روپے جو ہے وہ جرمانہ یہ ہسپتال ادا کرے گا کیونکہ اسلام آباد ہیلتھ کیئر ریگولیٹری اتھارٹی اس کو. میں سمجھتا ہوں اس ملک کے اندر ہیلتھ کیئر سیکٹر کو ریویمپ کرنے کے اندر یہ بہت بڑا قانون ہے. فی الحال اسلام آباد کی حد تک امپلیمنٹڈ ہے، پنجاب میں بنا ہے لیکن اس پہ ایسی امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکی. تو آہستہ آہستہ ملک میں ٹرینڈ بنے گا. یہ جو بڑے بڑے پرائیویٹ سیکٹر کے اسپتال ہیں جو فیسز تو اپنی مرضی کے لیتے ہیں لیکن پھر اس طرح کی کوالٹی کیئر نہیں دیتے، اور ایک قسم کی علیحدہ فرعونیت ان میں بھی پائی جاتی ہے کہ آپ لاکھوں ملینز آف روپیز دے کر بھی ان کے سامنے شرمندہ سے ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کی مرضی ہو تو آئے، دل کرے 2 دفعہ آئے 3 کا بل ڈال دیں اور جونیئر ڈاکٹر کو بار بار بھیج کر آپ کا بل بڑھاتے رہیں. وہ ادویات بھی آپ کے بل میں ڈال دیں جو استعمال نہیں ہوئی. اس کے علاوہ چارجز اور ہیں، ہر چیز مارکیٹ سے زیادہ. اور اس طرح کے اسپتال بھی ہیں جن کا شمار پاکستان کے بڑے پرائیویٹ ہاسپٹلز میں ہوتا ہے. وہاں اگر مریض مر بھی گیا ہے تو اس سے وینٹیلیٹر پر شفٹ کر دیا جاتا ہے کہ چلو 1-2 دن کے اضافی پیسے بن جائیں گے. ان چیزوں کو جب ہم نہیں روکیں گے تو تبھی جا کر پاکستان کا ہیلتھ سیکٹر بھی نہیں امپروو کرے گا. اب یہ پریسیڈنٹ ہے، 2nd دفعہ اسلام آباد کے دودھ میں ڈاکٹر عارف علوی نے اس کو امپلیمنٹ کروایا. اس سے پہلے ایک ڈاکٹر اقتدار محمود کا کیس تھا، اس میں بھی جرمانہ ہوا تھا اسی شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل کو. تو میں سمجھتا ہوں کہ آہستہ آہستہ باقی صوبوں کو بھی، باقی اکائیوں کو اس اہم قانون کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے اور پاکستان میں ایک ایسا فورم ہو جہاں پر سرکاری اور پرائیویٹ کسی بھی اسپتال میں آپ سے ناانصافی ہوئی ہے، زیادتی ہوئی ہے، اوور چارجنگ کی گئی ہے، آپ کے پیشنٹ کا خیال نہیں رکھا گیا، تو آپ جا کر انصاف لے سکیں. ان الفاظ کے ساتھ آپ کی میزبان عبد الرحمان کو اجازت چاہیے. اللہ نے کے بعد.